बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। इन 2 सालों में इमरान खान साहब ने इंतहा की बहादुरी और दिलेरी दिखाई है। यानी इससे पहले मैंने कभी भी किसी सियासी लीडर को अपनी जिंदगी में ऐसा नहीं देखा कि वो इस तरह डट कर खड़ा हो। हमने कभी नहीं देखा कि कोई आदमी इस पूरे निजाम के सामने खड़ा हो जाए और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को इतने जोरदार तरीके से ना बोले कि उनके कानों से खून निकाल दे। ऐसा हमने कभी नहीं देखा। वाहिद आदमी है जो अस्पताल गया और उसके ऊपर बदतरीन सख्ती की गई। नवाज शरीफ को बड़े अच्छे हालात में रखा गया, जरदारी को बहुत अच्छे शाहाना किस्म के हालात में रखा गया। बाकी जो लीडर्स जेलों में जाते रहे वो खुद ये अब तस्लीम करते हैं। यानी जावेद हाशमी की जेल मौजूदा जितने जिंदा लीडर्स हैं उनमें सबसे सख्त जेल जो थी वो जावेद हाशमी की थी। जावेद हाशमी साहब खुद कहते हैं जी मेरी जेल कुछ भी नहीं थी, इमरान खान की जेल मेरे से भी ज्यादा सख्त है। तो इमरान खान साहब से ज्यादा बुरे हालात में किसी को जेल में नहीं रखा गया। 2 साल से इस आदमी की एक तस्वीर बाहर नहीं आने दी गई, एक ऑडियो बाहर नहीं आने दी गई। तो इस आदमी को दीवार के साथ लगाने की पूरी कोशिश की गई, लेकिन क्या शेर का बच्चा, एक दिन भी अस्पताल नहीं गया। एक दिन भी इसने ये नहीं कहा कि मैं बीमार हो गया हूं, मुझे अस्पताल में दाखिल करो। और यही चीज फैसला साजों को परेशान कर रही है। वो इसे कमजोर दिखाना चाहते हैं, इसे हारा हुआ दिखाना चाहते हैं। इमरान खान तो डील नहीं करता, लेकिन वो अपने चमचों करछों के जरिए से रोजाना की बुनियाद के ऊपर ये प्रोपेगेंडा करवाते हैं कि फलां डील इमरान खान मांग रहा है, फलां डील इमरान खान मांग रहा है। और भाई आप तो रोजाना उसको ऑफर्स करते हैं। अब तो आपके अपने लोग अंदर से टाउट ये कहना शुरू हो गए हैं कि फलां फलां वक्त के अंदर इमरान खान को डील ऑफर की गई और उसने चप्पल उतार ली। इमरान खान ने कहा जी मैं तो डील नहीं करता, जो दिल करता है करो, उल्टा लटक जाना लटक जाओ, मैं डील नहीं करता। पाकिस्तान की खातिर जिसने मेरे साथ बात करनी है तो अपने मुल्क की खातिर मैं अपना दिल बड़ा करूंगा, लेकिन मुझे अपने लिए कोई डील नहीं चाहिए। ये इमरान खान साहब का अटल फैसला है और वो बार बार ये बात साबित कर रहे हैं। इमरान खान साहब की मिसाल ऐसे है कि जैसे कोई आदमी अंधेरे से लड़ रहा है, वो रोशनी कर सके या ना कर सके, वो अंधेरे के साथ सुलह नहीं करेगा। ये इमरान खान साहब की अगर आप सादा मिसाल लें तो पाकिस्तान की तारीख में इस आदमी ने रिकॉर्ड बना दिया कि लंबे अरसे तक बगैर बीमारी और बीमारी के बहाने के ये जेल के अंदर मौजूद है। ऐसा इससे पहले कोई नहीं कर सका और इस वजह से सारा पाकिस्तान इसके साथ खड़ा है। पूरे पाकिस्तान ने साबित किया कि इमरान खान पाकिस्तान का सबसे रेलिवेंट आदमी है। जेल में बैठा हुआ शख्स पाकिस्तान का सबसे कीमती और सबसे इंपॉर्टेंट आदमी है। यानी ना कोई फील्ड मार्शल इतना अहम है, ना कोई सदर इतना अहम है, ना कोई वजीर आजम इतना अहम है, ना किसी और ओहदे में बैठा हुआ कोई शख्स इतना अहम है, किसी और सियासी जमात का कोई सरबराह इतना अहम नहीं है जितना एक आदमी अवाम की नजर में अहम है जो जेल में बैठा हुआ है। अगर किसी को यकीन नहीं आता तो इमरान खान के मुकाबले में पाकिस्तान के किसी भी हल्के से इमरान खान एक बंदे को ड्यूटी लगा देना कि ये वाला वो बंदा है जिसको आपने वोट डालने हैं, तो ये सारे मिलकर भी इलेक्शन लड़ लें, इमरान खान के उस बंदे के मुकाबले में इलेक्शन नहीं जीत सकते अगर फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो तो नाजरीन ये सबने अपनी अपनी बदकिस्मती, अब इन सब की बदकिस्मती है, इररेलेवेंट हो गए, रेलिवेंट ही नहीं है। इदारों के अंदर बैठे हुए लोग कोई रेलिवेंसी नहीं है, ओहदों के ऊपर बैठे हुए, हुकूमत के अंदर बैठे हुए लोग कोई रेलिवेंसी नहीं है। रेलिवेंसी किसकी है? कोई टॉक शो उठा ले। रेलिवेंसी किसकी है? कोई आप सोशल मीडिया उठा ले। रेलिवेंसी किसकी है? आप इंटरनेशनल या नेशनल कोई भी एक मामला उठाएं, आपको पता चलता है इमरान खान इंपॉर्टेंट है। और इमरान खान की इंपॉर्टेंस इतनी ज्यादा है कि ये सारे अपनी अपनी अहमियत इकट्ठी भी कर लेना तो वो उसका 5% भी नहीं बनती। तो आज तो इमरान खान का तोती बोल रहा है और उसके पीछे जो सबसे बड़ी वजह है कि उसने 70 साल से पाकिस्तान पर मुसल्लत जो जाबराना निजाम है उसको चैलेंज कर दिया। इमरान खान ने उसके सामने सरेंडर नहीं किया। रऊफ क्लासरा साहब हमारे मीडिया के साथी हैं, वो ये कह रहे थे कि मैं इमरान खान की जगह होता तो मैं नोट लिखता, एक चीज लिखता और मैं उसमें कहता जी मैं 9 मई को अंदर था, जो मेरी पार्टी ने की, मैं माफी चाहता हूं, तो मामला खत्म करता। इमरान खान साहब की बहनें उनको दोबारा मिलने के लिए गई थी। वो सारा दिन बेचारी वहां पे इंतजार करती रही, सुबह से शाम हो गई, उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई और रात के अभी तक उन्होंने इंतजार किया। उसके बाद फिर वो वहां से मायूस होकर लौट गई। मुजामत की एक मिसाल कायम की है इमरान खान की बहनों ने। वहां अलीमा खान अकेली दीवार पे बैठी रही बहुत देर तक। कारकुन पहले आए, उन्होंने बहुत एहतजाज किया, लेकिन रात गए, फिर अलीमा खान वापस गई वहां से जब उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई। एक मुलाकात हुई है, इमरान खान साहब का एक ट्वीट भी बाहर आया बैरिस्टर गौर के जरिए। अब ये जो इमरान खान साहब का ट्वीट आया, इसके बारे में बेशतर लोग ये कहते हैं कि ये एडिटेड है। यानी जो इमरान खान साहब ने पिछले ट्वीट के अंदर एक रवैया अपनाया था उसका कुछ भी इसके अंदर नजर नहीं आ रहा। और उससे जो पिछला ट्वीट था वो क्योंकि एक और साहब गए थे मिलने के लिए,
تو تب بھی چیزیں کافی غائب تھیں بیچ میں سے. تو جس دن عمران خان کی بہنیں ملتی ہیں نا, اس دن آتی ہے اصل خبر باہر. جس دن عمران خان کو کوئی ان کا قریبی ساتھی ملتا ہے ایسا جو کچھ بہادر ہو, یا عمران خان کی بہنیں ملے, یا زیادہ لوگ مل جائیں, یا جس دن میڈیا عمران خان صاحب سے مل جائے, یا جس دن عدالت میں عمران خان صاحب کا کیس لگ جائے, اس دن ساری خبریں باہر آ جاتی ہیں. انہیں روکنے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ جب تک ایکسٹینشن کے معاملات حل نہیں ہو جاتے تب تک کے لیے روکا جائے. فی الحال تو علیمہ خانم کی ملاقات نہیں کروائی گئی. اب جو ٹویٹ ہے وہ پڑھ کے آپ کو سنایا دوں. یہ باتیں تو عمران خان صاحب نے کی ہیں, لیکن ایسا لگتا ہے کہ پچھلے ٹویٹ کو اگر آپ عمران خان کے پڑھیں تو ایسا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کی باتیں تو ہیں لیکن ایڈیٹڈ ہے, یعنی ان کو تھوڑا سا سینسر کیا گیا ہے. اور وہ دیکھیں نا, اتنا ہی ہر ایک کی پسلی تو نہیں ہوتی نا کہ ہر چیز آ کے باہر بتا دے. عمران خان تو کہتے ہیں, میں پاکستانی قوم سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ ملک بھر میں جاری افسوسناک سیلابی صورتحال میں ریسکیو اینڈ ریلیف مہم میں ہمیشہ کی طرح بڑھ چڑھ کر حصہ لے. تحریک انصاف بھی سیلاب زدگان کے لیے بلا تفریق اپنا کردار ادا کرے. یہ بہت اچھی بات کی عمران خان صاحب نے. اس وقت سب کو توجہ جو ہے وہ سیلاب متاثرین کی طرف رکھنی چاہیے. میں ہمیشہ موسمیاتی تبدیلیوں اور ان سے آنے والے نقصانات کے حوالے سے شعور اجاگر کرتا رہا ہوں. ہم نے پہلے خیبر پختونخوا میں بلین ٹری سونامی شروع کروایا اور وفاقی حکومت میں آ کر 10 بلین ٹری سونامی شروع کروایا. اس کے ساتھ متعدد چھوٹے, درمیانے اور بڑے درجے کے ڈیمز اور نیشنل پارک سمیت ایسے اہم ماحولیاتی حفاظت کے منصوبے شروع کروائے جو ماحولیاتی تباہی میں کمی کا باعث بنے. درخت ہی ماحولیات کا تحفظ کر سکتے ہیں. ایسے منصوبوں پر تیزی سے کام کرنا قومی ترجیح ہونی چاہیے. یہ میں گزشتہ کئی سالوں سے یہ چیخ رہا ہوں. عمران خان صاحب شاید وہ پہلے آدمی ہیں جو یہ بات کر رہے تھے, بلکہ میں اپنے ذاتی حیثیت میں ہر سال پاکستان میں ہم یہ کوشش کرتے ہیں دوستوں کے ساتھ مل کر کہ جتنے زیادہ ہوں درخت لگائے جائیں. اور بھی بہت سارے لوگ ہیں وہ کرتے ہیں, کچھ گلوکار ہیں, کچھ سول سوسائٹی کے لوگ ہیں, وہ بہت زیادہ پلانٹیشن کرتے ہیں, لیکن وہ آٹے میں نمک کے برابر ہے. حکومتوں کی پوری شمولیت ہونی چاہیے, پورے نظام کو یہ کام کرنا چاہیے اور پھر درختوں کو سنبھالنا بھی چاہیے. پاکستان میں یورپ جیسا موسم نہیں ہے کہ بار بار بارشیں ہوں. آپ کو جو درخت لگانا ہے اس کو آپ کو سنبھالنا بھی پڑتا ہے. کم سے کم 1 سال آپ کو ان کا خیال رکھنا پڑتا ہے, یا چند مہینے تو ضرور خیال رکھنا پڑتا ہے. پھر کٹائی جو ہے وہ بالکل زیرو ہونی چاہیے, درختوں کی کٹائی بند کرنی چاہیے. عمران خان صاحب نے کہا کہ افغانستان میں زلزلے سے ہونے والی ہلاکتوں اور نقصان پر دل شدید رنجیدہ ہے. ہم مشکل کی اس گھڑی میں اپنے افغان بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. مجھے افغانیوں کے پاکستان سے زبردستی نکالے جانے پر بھی شدید تحفظات اور افسوس ہے. خیبر پختونخوا کی حکومت نے افغانستان کے لیے امدادی سامان ٹرکوں میں بھر کر روانہ کیا, اچھی بات ہے, اور وہ سامان اب جائے گا افغانستان. لیکن جیسے مریم نواز فوٹو لگاتی ہے نا یہاں پہ اپنی تشہیر کے لیے سرکاری پیسے سے, اسی طرح اس پہ علی امین گنڈا پور کا فوٹو لگا ہوا ان ٹرکوں کے اوپر. تو اگر ادھر تنقید ہوتی ہے تو ادھر بھی ہونی چاہیے. بات جو ٹھیک ہے وہ ٹھیک ہے, اور یہاں پہ صرف حکومت خیبر پختونخوا وہ کرتے جو طریقہ کار ہے تو وہ بہتر تھا. اگر اپنے فوٹو لگانے تو اپنی ذاتی پیسوں سے لگاؤ. یہ سرکاری پیسوں سے اپنی ذاتی تشہیر جو ہے وہ یہ نامناسب چیز ہے, چاہے کوئی بھی کرے. اور علیمہ خانم نے یہ لاسٹ ٹائم بیان دیا عمران خان صاحب کے حوالے سے, اور بڑا جذباتی بیان ہے ان کا. لیکن عمران خان صاحب کا کیس چل رہا ہے عدالت میں. اس کیس کے حوالے سے عمران خان صاحب کی اپنی بہن سے ملاقات ہوئی اڈیالہ جیل کے اندر, اور پھر عمران خان صاحب کی بہنوں نے اور عمران خان نے مل کر یہ فیصلہ کیا کہ آئندہ عمران خان صاحب کا جو پیغام ہے وہ علیمہ خانم کی بجائے دوسری بہنیں سنا دیا کریں. یہ خبر پہلے بھی باہر آئی تھی, میرے عمران خان صاحب کی فیملی نے اس کے اوپر ریئیکٹ کیا تھا. اب فائنلی جب انہوں نے جا کے جیل کے اندر ڈسکشن کی تو یہ طے پا گیا. اس کی وجہ کیا ہے؟ عمران خان صاحب بڑی تکلیف میں تھے. انہوں نے کہا جی 2 سال سے زیادہ ہو گیا مجھے, میں جیل کے اندر ہوں, میں جو بات کہنا چاہتا ہوں میری پارٹی کے اندر کوئی وہ جرات ہی پیدا نہیں کرتا, میں جو پیغام دیتا ہوں یا بیانیہ جو دیتا ہوں اس کا بوجھ کوئی اٹھا ہی نہیں سکتا, میں جو بات باہر پہنچانا چاہتا ہوں جب وہ کوئی اور نہیں کہتا تو پھر میں نے اپنی بہنوں کے ذریعے سے آہستہ آہستہ اس بیانیے کو باہر پہنچایا, اور جو بات میں کہنا چاہتا تھا اپنے پیغام کے اندر وہ کافی عرصے سے آہستہ آہستہ وہ پیغام دیا جو باقی کوئی اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکا. یہ عمران خان کے الفاظ ہیں. انہوں نے کہا کہ جب کوئی بوجھ نہیں اٹھا سکا تو میں نے یہ پیغام اپنی بہن کو دیا کہ وہ باہر جا کر میڈیا کو دے, اور اسی وجہ سے میری بہن کے خلاف مہم چلائی جا رہی ہے. عمران خان نے یہ بھی کہا کہ یہ پارٹی 30 سال سے ہے, آج تک میری بہنوں کی کوئی دلچسپی پارٹی کے اندر نہیں تھی, اور نہ کسی عہدے لینے اور نہ کسی فیصلے میں شریک ہونے کی انہوں نے کبھی کوشش کی. تو اس قسم کی بات نہیں ہونی چاہیے تھی جو میری بہنوں کے بارے میں کی گئی. یعنی بہت سارے لوگ اب کرتے ہیں نا, دیکھیں شیر افضل مروت نے
गड्ढापुर ने और कुछ और लोग हैं। ये एक्चुअली गड्ढापुर की सारी पार्टी के करीबी लोग हैं। पहले गड्ढापुर शेर अफजल मरवत से बहुत नफरत करते थे, लेकिन अभी अगर आप देखें तो शेर अफजल मरवत और गड्ढापुर के बीच में से हवा भी नहीं गुजर सकती। बड़ी करीबी ताल्लुकात हैं। अल्लाह ताला ये दोस्ती सलामत रखे। अब उसमें जो है वो मरवत साहब हों या दीगर लोग हों या गड्ढापुर के नजदीक जो लोग भी हैं वो